بعد कॉरिडन क्लास रूम में पढ़ाने जा रहा था कि रास्ते में डॉक्टर हुमर मिल गया। मैं तुम्हें तलाश कर रहा था, डॉक्टर हुमर ने कहा। अभी 10 मिनट बाद मेरे ऑफिस में एक मीटिंग होने वाली है। अगर तुम इस मीटिंग में शरीक हो तो मुझे खुशी होगी। जरूर, अपनी क्लास को सबक देकर मैं भी आता हूँ, कॉरिडन ने जवाब दिया। हम लोग तुम्हारे काम से बहुत खुश हैं, खास तौर से एम्स तुम्हारी बहुत तारीफ करता है, डॉक्टर हुमर ने कहा, और कॉरिडन ने बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी जब्त की। वो जानता था कि एम्स को तो खुश होना ही चाहिए। हुल्डा ने उसे अच्छी तरह अपने नाजो अदा का गुरविदा बना लिया था और एम्स एक मर्तबा फिर कर्जन स्ट्रीट जाने का प्रोग्राम बना रहा था। मगर कर्नल लिची महज कॉरिडन की आवाज़ सुनने के लिए हर हफ्ता 20 पाउंड खर्च करने पर तैयार नहीं था। यूं भी अभी तक कोई खास बात मालूम नहीं हुई थी जिसकी रिपोर्ट करना ज़रूरी होता। मुमकिन है कि इस मीटिंग में कोई काम की बात मालूम हो जाए। चुनाचे कॉरिडन ने क्लास में जाकर कुछ हिदायत दी और डॉक्टर होमर के दफ्तर की तरफ चल दिया। कुछ ही दूर गया था कि कारा मिल गई। वो भी वहीं जा रही थी। आखिरकार हम दोनों को एक साथ काम करने का मौका मिल ही गया, कारा ने कनखियों से कॉरिडन की तरफ देखते हुए कहा। क्या वाकई? कॉरिडन ने पूछा। सुना तो यही है, कारा बोली। मैं बहुत दिनों से ऐसे किसी मौके की तलाश में थी। कॉरिडन ने कोई जवाब नहीं दिया। दोनों खामोशी से चलते हुए डॉक्टर होमर के ऑफिस में पहुंच गए। दफ्तर में दो नए आदमी भी मौजूद थे। हमने फैसला कर लिया है कि कर्नल लिची का किस्सा पाक कर दिया जाए, डॉक्टर होमर ने कहा। क्या तुम अब भी ये काम अपने जिम्मे लेने पर तैयार हो? यकीनन, कॉरिडन ने जवाब दिया। तब फिर आज से 10 दिन के बाद मई की 20 तारीख को ये काम हो जाना चाहिए। शराइत वही रहेंगी जिन पर हम पहले गुफ्तगू कर चुके हैं। डॉक्टर होमर ने इस्बात में सर हिलाकर तायीद की। और इसका तरीक़ेकार क्या होगा? डस्टल ने पूछा। तुमने इस बारे में कुछ गौर किया है? हाँ, बहुत अच्छी तरह, कॉरिडन ने जवाब दिया। मगर असल काम तरीक़ेकार तय करना नहीं बल्कि उस पर अमल करना है। ये तीनों इस काम में तुम्हारी मदद करेंगे, डॉक्टर होमर ने कारा और उन दो आदमियों की तरफ इशारा करके कहा। ये चार्ल्स मैकेडम है और ये चीकू, दोनों बेहतरीन निशानेबाज हैं। इस काम के लिए इनसे बेहतर आदमी तुम्हें मिलना मुश्किल है। कारा गाड़ी चलाएगी। इनको अपना मददगार बनाने से पहले मैं इनकी आजमाइश करके इत्मीनान करना पसंद करूंगा। अगर ये उस आजमाइश में पूरे उतरे तब ठीक है, वरना तुम्हें दूसरे आदमी देने पड़ेंगे। जरूर, एम्स ने कहा। जिम्मेदारी तुम्हारी है, इसलिए तुम्हें पूरा मौका दिया जाएगा कि जिसे मुनासिब समझो अपने साथ ले जाओ। अगरचे हम लोग इन तीनों से मुतमईन हैं। मैं आज से पहले इनका इम्तहान लूंगा, कॉरिडन ने कहा। मगर तुम्हारा प्लान क्या है? डस्टल ने पूछा। जब तक इन तीनों के बारे में आखिरी फैसला ना हो जाए मैं इनके सामने अपनी स्कीम बयान नहीं कर सकता, कॉरिडन ने कहा और घूमकर उन तीनों से कहा, तुम लोग बाहर मेरा इंतजार करो। मैकेडम उठकर बाहर की तरफ चल दिया, मगर चीकू और कारा डॉक्टर होमर की तरफ देखने लगे कि आया वो कॉरिडन की बात की तायीद करता है या नहीं। सुना नहीं तुमने? बाहर जाओ, एम्स जोर से चिल्लाया। जरा ठहरो, कॉरिडन ने खड़े होकर कहा। मैं ये बात पूरी तरह साफ कर देना चाहता हूँ कि ये तीनों मेरे अहकामात के पाबंद होंगे। इसके बगैर मैं इस काम की जिम्मेदारी नहीं ले सकता। अगर इनमें से किसी ने भी मेरा हुक्म मानने से इनकार किया तो उसे सख्त तरीन सज़ा मिलनी चाहिए। बेशक, डस्टल ने तायीद की। हमें ये बात मंजूर है। वो इन तीनों की तरफ पलटा। तुम लोग समझ गए, कॉरिडन का हुक्म हर हालत में माना जाएगा। कारा मुस्कुराने लगी। मैकेडम और चीकू ने सर हिलाकर इकरार किया। बस तो फिर ठीक है, कॉरिडन ने कहा। तुम लोग बाहर मेरा इंतजार करो। जब ये तीनों चले गए तो कॉरिडन फिर अपनी जगह बैठ गया। अब जहाँ तक प्लान का ताल्लुक है, उसने कहा, तो उसकी तफसील ये है। कर्नल लिची का मकान स्ट्रैफोर्ड स्ट्रीट पर वाक़ है, जो कि ब्रिज स्टेशन से कुछ ही फासले पर है। इस सड़क पर सिर्फ 12 मकानात बने हुए हैं, 6 एक साइड में और 6 दूसरी साइड में। सड़क का शुमाली सिरा कंसन रोड से मिल जाता है और जुनूबी किनारे की तरफ ब्रॉमन रोड वाक़ है। ये सड़क अमूमन सुनसान रहा करती है। कर्नल लिची का मकान ब्रॉमन रोड से करीब है। ये कहकर कॉरिडन ने एक कागज़ पर कर्नल के मकान का हुदूद अरबा बनाकर दिखाया। डस्टल और एम्स करीब आकर नक्शे को गौर से देखने लगे। कर्नल लिची हर रोज रात के 2 बजे मकान के सामने बने हुए पार्क में चहलकदमी के लिए निकलता है, कॉरिडन ने कहा। यह उसकी बरसों से एक मुस्तकिल आदत है। बड़ी नुकसानदेह आदत है, डॉक्टर हुमर ने कहा। नहीं, कोई ख़ास नुकसानदेह नहीं है, कॉरिडन बोला। अव्वल तो उसकी आदत के बारे में बहुत कम लोगों को इल्म है। दूसरे, कर्नल खुद अपनी हिफाजत करना जानता है। तुम्हारा मतलब है कि, डस्टल ने कहना शुरू किया, मगर कॉरिडन ने उसकी बात काट दी।
میرا مطلب یہ ہے کہ کرنل ملک کے بہترین نشانے بازوں میں سے ایک ہے اور خطرے کے وقت بجلی کسی پھرتی سے عمل کرنا جانتا ہے۔ پلک جھپکنے سے پہلے اس کی گولی مقابل کی پیشانی توڑ دیتی ہے۔ یہ میں کسی مبالغے سے کام نہیں لے رہا ہوں۔ اس پر حملہ کر کے ہم سب کا یہاں زندہ واپس آنا قریب قریب ناممکن ہے، لیکن اگر حملہ اچانک ہو تو… ڈسٹن نے کہا۔ کوریڈن ہنسنے لگا۔ کرنل ہر اچانک بات کے لیے تیار رہتا ہے۔ اس نے کہا، ہماری تمام تر توقع صرف اس ایک بات سے وابستہ ہے کہ ان دو آدمیوں میں سے ایک اس پر حملہ کرے گا اور جب کرنل اس کی طرف متوجہ ہو تو دوسرا موقع پا کر گولی چلا دے۔ میں یہ بات میکڈم یا چیخو کے سامنے نہیں کہہ سکتا تھا، مگر مجھے یقین ہے کہ ان دونوں میں سے ایک ہرگز زندہ بچ کر واپس نہیں آ سکے گا۔ اگر کرنل کا کام تمام ہو جاتا ہے، ایمس نے ایک شیطانی مسکراہٹ سے کہا، تو مجھے اس بات کی بالکل پرواہ نہیں ہوگی کہ وہ دونوں زندہ رہتے ہیں یا مر جاتے ہیں۔ بہرحال میرا کام تمہیں ہر بات سے آگاہ کر دینا ہے، کوریڈن نے جواب دیا۔ اس بات کا قطعی امکان ہے کہ کارا کے علاوہ جو کہ کار میں ہوگی، ہم میں سے کوئی بھی واپس نہ لوٹے، مگر میں اس کا تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ کرنل کو ضرور ختم کر دیا جائے گا۔ اچھا، اب ذرا اس نقشے کو دیکھو۔ یہ کرنل ریچی کا مکان ہے۔ اس جگہ اس کے گھر کے دروازے سے چند گز کے فاصلے پر ایک بڑا سا لیٹر باکس موجود ہے۔ میری تجویز ہے کہ چیخو اس لیٹر باکس کے آڑ میں کھڑا کیا جائے۔ کرنل کے گھر کے قریب ایک ٹیلی فون بوتھ ہے، میں خود اس کے اندر موجود رہوں گا۔ اس جگہ سے میں سڑک اور کرنل کے مکان کو اپنی نگاہ میں رکھ سکتا ہوں۔ میکڈم یا چیخو دونوں میں سے کوئی بھی کرنل کو نہیں جانتا۔ جب کرنل باہر نکلے گا تو میں انہیں اشارے سے بتاؤں گا۔ میکڈم یہاں اس جگہ ایک درخت کے پاس کھڑا ہوگا، وہ بالکل سامنے ہوگا۔ یہ اس کی بدقسمتی ہی صحیح، مگر یہ بات ضروری ہے کہ کرنل میکڈم کو دیکھ لے تاکہ اس کی توجہ میکڈم کی طرف مبذول ہو جائے۔ میکڈم پہلے فائر کرے گا، ظاہر ہے کہ کرنل جواب دے گا۔ اب اگر کرنل کی تمام تر توجہ میکڈم کی طرف لگی رہی تو چیخو کو اطمینان سے گولی چلانے کا موقع مل جائے گا، مگر یہ اس کا پہلا اور آخری موقع ہوگا۔ وہ اگر ناکام رہا تو ہم سب ختم ہو جائیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ میں خود ان دونوں کے نشانے کا امتحان لینا چاہتا ہوں۔ وہ ضرور کامیاب ہوں گے، ایمس نے جواب دیا، مگر ٹھیک ہے، تم ہر طرح اپنا اطمینان کر لو۔ اچھا، حملے کے بعد تم کس طرح بچ کے نکلو گے؟ ڈاکٹر ہومر نے پوچھا۔ کارا برومن روڈ کے پاس کار لیے موجود رہے گی۔ حملے کے بعد ہم لوگ بھاگ کر کار میں بیٹھ جائیں گے۔ کارا گاڑی چلا کر ایگزیبیشن روڈ تک جائے گی۔ میں چاہتا ہوں کہ وہاں ایک دوسری کار ہماری منتظر ہو۔ ہم لوگ پہلی کار سے اتر کر اس میں بیٹھ جائیں گے۔ اگر حالات خلاف ہوئے تو صرف میں اس کار میں جاؤں گا، باقی تینوں یا ان میں سے جو بھی باقی رہیں ایک دوسرے سے الگ ہو کر بھاگیں گے۔ کارا اسٹیشن کی طرف، چیخو براڈ وے کی طرف اور میکڈم رائل پارک کی طرف جائیں گے۔ میں بعد میں ان سب کو ان مقامات سے ایک ایک کر کے کار میں بٹھاؤں گا۔ کوریڈن نے ایمس کی طرف دیکھا۔ اس دوسری کار میں تم موجود رہو تو زیادہ بہتر ہے، اس نے کہا۔ بڑی خوشی سے، ایمس نے جواب دیا۔ وہ اس بات سے خوش تھا کہ اسے بھی پروگرام میں شامل کر لیا گیا ہے۔ کیا یہ مناسب نہیں ہوگا کہ میکڈم کارا کی گاڑی میں موجود رہے اور وہیں سے گولی چلائے؟ مجھے افسوس ہے، کوریڈن نے سنجیدگی سے کہا، کہ تمہیں میکڈم کو خطرے میں ڈالنا ہی پڑے گا۔ اگر کرنل نے اپنے مکان کے سامنے ایک کار مشتبہ حالت میں کھڑی دیکھ لی تو اس سے پہلے کہ میکڈم اپنا ریوالور نکالے، کرنل اسے ختم کر چکا ہوگا۔ اس کے علاوہ اس کار سے چیخو کو بھی کرنل پر گولی چلانے کا موقع نہیں مل سکے گا۔ کرنل اس کار کی آڑ میں ہوگا۔ کوریڈن کا کہنا درست ہے، ایمس نے تائید کی۔ اس کی اسکیم ہر لحاظ سے مناسب ہے، میں اس کی تائید کرتا ہوں۔ مجھے بھی منظور ہے، ڈاکٹر ہومن نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، ڈسٹل نے بھی تائید کی، مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے۔ امید ہے کہ تم 10 دن کے اندر اپنی تیاری مکمل کر لو گے۔ تیاری تو ایک ہفتے میں مکمل ہو جائے گی، کوریڈن نے جواب دیا۔ میری تجویز ہے کہ میں یہاں کرنل ریچی اور اس کے مکان کے گرد و نواح کا سیٹ بنوا کر 3 دن متواتر اس کی ریہرسل کروں۔ مجھے امید ہے کہ اس سلسلے میں تم لوگ پوری طرح تعاون کرو گے۔ تمہیں پورے اختیارات حاصل ہیں، ڈاکٹر ہومر نے کہا۔ جو مناسب سمجھو کرو۔ ان تینوں کو اس جگہ سے واقف کرانا ضروری ہے۔ میں انہیں باری باری کرنل کے مکان کی طرف بھیج کر انہیں اصل مقامات دیکھنے کا موقع دینا چاہتا ہوں۔ ضرور ضرور، ڈسٹل نے کہا۔ کیا میں یہ بھی امید کروں کہ اب میں خود بھی آزادی سے باہر آ جا سکتا ہوں؟ کوریڈن نے مسکرا کر پوچھا۔ جب یہ مہم کامیابی سے ختم ہو جائے گی، ڈاکٹر ہومر نے معذرت آمیز لہجے میں کہا، تب تمہیں کسی جگہ آنے جانے سے نہیں روکا جائے گا۔ تم خود بھی تسلیم کرو گے کہ کرنل ریچی کی زندگی میں تمہیں باہر جانے کا موقع دینا مصلحت کے خلاف ہے۔ کوئی بات نہیں،
मुझे कहीं जाने की ऐसी खास ज़रूरत भी नहीं है, कॉरिडन ने कहा और फिर जेब से सिगरेट निकालकर सुलगाते हुए बोला। तब फिर मेरी फीस के अलावा तकरीबन सभी बातें तय हो गई हैं। जैसा कि मैं कह चुका हूँ कि मेरा मुआवजा 2000 पाउंड होगा, 1000 पेशगी और 1000 काम हो जाने के बाद। जी नहीं, पूरी रकम काम के बाद ही मिल सकेगी, डस्टर ने जल्दी से कहा। मुझे अफसोस है, मगर इस मामले में तुम्हारी शोहरत कुछ काबिल इत्मीनान नहीं है। ज़रा ठहरो, डॉक्टर होमर ने दखल देते हुए कहा। मैं तजवीज़ करता हूँ कि हमें मिस्टर कॉरिडन को कुछ न कुछ रियायत ज़रूर देनी चाहिए। ये हमारे लिए बहुत मुफीद काम अंजाम दे रहे हैं। अमली तौर पर ये हमारे मेंबर ही की तरह हैं। मैं तायद करता हूँ, एम्स ने हंसकर कहा। डस्टल अब भी कुछ हिचकिचा रहा था। मैं ये भी बता दूं, कॉरिडन ने कहा, कि मुझे रकम देकर तुम लोग किसी खसारे में नहीं रहोगे। जाहिर है कि जब तक काम पूरा नहीं हो जाता, मैं यहाँ से अपनी मर्जी से कहीं आ जा नहीं सकता। अच्छी बात है, डस्टर ने आखिरकार कहा। हम 1000 पाउंड अदा कर देंगे। मैं कल तुम्हें ये रकम नकद अदा करूँगा, डॉक्टर होमर ने कहा। ठीक है, क्या मुझे अपने बैंक में ये रकम जमा कराने की इजाज़त होगी, कॉरिडन ने पूछा और फिर जल्दी से बोला। यानी इस सूरत में कि तुम में से कोई मेरे साथ हो। ठीक है, मैं तुम्हारे साथ चलूँगा, एम्स ने फौरन आमादगी जाहिर की। और जब मीटिंग खत्म होने के बाद सब लोग दफ्तर से निकल रहे थे, एम्स ने चुपके से कॉरिडन के कान में कहा, उन लड़कियों से वक्त तय कर लेना। जब हम लोग बैंक जाएंगे तो रास्ते में उनसे भी मुलाकात कर लेंगे। मैं ऐसे सुनहरी मौके ज़ाया करना पसंद नहीं करता। सच कहते हो, मैं तुमसे कतई मुत्तफिक हूँ, कॉरिडन ने जवाब दिया और मुंह फेर कर मुस्कुराने लगा। मीटिंग के तीसरे दिन कॉरिडन को 1000 पाउंड दे दिए गए। बैंक में ये रकम जमा कराते वक्त कॉरिडन ने बैंक को हिदायत की कि वो 100 पाउंड नन्ही सूजी के लिए भेज दे। एम्स ने, जो ये बात सुन रहा था, ताज्जुब से कॉरिडन की तरफ देखा। यकीन करो या ना करो, कॉरिडन ने हंसकर जवाब दिया, नन्ही सूजी मेरी मुतरब्बा बेटी है। मिली के बाद अब उसकी देखभाल मेरे ऊपर ही आ गई है। अगरचे एम्स के नज़दीक इन जज्बाती रिश्तों की कोई अहमियत नहीं थी, मगर वो कुछ बोला नहीं। गालिबन उसका ज़हन हुल्डा से मुलाकात के मज़े ले रहा था। बैंक से फारिग होकर वो दोनों कर्जन स्ट्रीट पहुंचे। कॉरिडन को टेलीफोन पर कर्नल रिची से राब्ता कायम करने में कोई दुश्वारी नहीं हुई। उसने कर्नल को अपने प्लान और हमले की एक एक तफसील बता दी और आगाह कर दिया कि अगर उसने होशियारी से काम नहीं लिया तो मुमकिन है उसे कोई नुकसान पहुंच जाए। तुम चीखों का ख्याल रखना, कर्नल ने जवाब दिया। मैं मैकडम से निपट लूंगा। पुलिस की एक दो गाड़ियां करीब ही छुपाए रखना, कॉरिडन ने कहा। कारा के मुताल्लिक किसी गलतफहमी में मत रहना। वो आंधी तूफान की तरह कार चलाना जानती है। मैं नहीं चाहता कि वो बच के निकल जाए। कर्नल ने कॉरिडन को इत्मीनान दिला दिया कि जैसा वो चाहता है वैसा ही होगा। बेंट्रस वापस जाकर कॉरिडन ने इन तीनों का अच्छी तरह इम्तिहान लिया। मैकेडम और चेखू वाकई उम्दा निशानेबाज थे, मगर अपनी तमाम तर तेजी के बावजूद वो कर्नल लिची की तरह फुर्तीले नहीं थे। बहरहाल कॉरिडन ने डॉक्टर होमर और एम्स को इत्मीनान दिला दिया कि इन दोनों से काम चल जाएगा। जो हस्ती सबसे ज्यादा उसके लिए परेशानी का बाइस थी वो कारा थी। वो न सिर्फ निशाना लगाने में माहिर थी, बल्कि लंबी ब्योक कार को उसने इस कदर तेजी और महारत से चलाकर दिखाया कि कॉरिडन को अपने रोंगटे खड़े होते हुए महसूस होने लगे। उसे शुबा हो गया कि पुलिस कार को रोकने की कोशिश में कामयाब भी हो सकेगी या नहीं। डॉक्टर होमर और एम्स कई बार रिहर्सल देखने आए और इस सिलसिले में कॉरिडन की दिलचस्पी और इन्हमाक से बहुत मुतासिर हुए। लेकिन कॉरिडन कारा की तरफ से बदस्तूर फिक्रमंद था। वो नहीं चाहता था कि मौके पर कारा गाड़ी के अंदर मौजूद रहे। एक रिहर्सल के मौके पर जबकि कॉरिडन चेखू को ये बता रहा था कि उसे किस तरह इशारा पाकर अपनी जगह से निकलकर गोली चलानी है, कारा गाड़ी से निकलकर कॉरिडन की तरफ आई। क्या मैंने तुम्हें कार से बाहर आने की हिदायत दी थी, कॉरिडन ने नागवारी से कहा। मैं एक तजवीज़ पेश करना चाहती हूँ, कारा ने मुंह बनाकर जवाब दिया। एम्स, जो करीब ही खड़ा था, बोला। कहो, क्या कहना चाहती हो? मैं चाहती हूँ कि मुझे चीखों के बाद फायर करने का मौका दिया जाए। पहले मैकडम गोली चलाएगा, उसके बाद चीखू। मैं चीखों के बाद फायर करूँ तो इस तरह कामयाबी के इम्कानात 100% हो जाते हैं। हरगिज़ नहीं, कॉरिडन ने सख्ती से कहा। तुम्हारा काम सिर्फ कार चलाना है। चीखों के बाद फायर करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। एक लम्हे के लिए कारा अपनी जगह जमी खड़ी रही। उसने एम्स की तरफ देखा, मगर उस तरफ से कोई हौसला अफजाई ना पाकर मजबूरन पैर पटकती हुई कार में जाकर बैठ गई। कारा के जाने के बाद एम्स ने कहा, क्या ये बेहतर न होगा कि कारा को भी फायर करने का मौका दिया जाए?
اگر کرنل ایسا ہی خطرناک آدمی ہے جیسا تم کہتے ہو تب تو یہ ضروری ہو جاتا ہے، مگر کوریڈن کرنل کے لیے ایک تیسرا خطرہ پیدا کرنا نہیں چاہتا تھا۔ نہیں، اس نے کہا، کارا کا کام اپنی تمام توجہ گاڑی کی طرف رکھنا ہے، ہمیں وہاں سے بڑی جلدی میں بھاگنا پڑے گا۔ میں نہیں چاہتا کہ اس وقت وہ کسی دوسرے کام میں مصروف ہو۔ ٹھیک ہے، ایمس نے جواب دیا، جیسا تم مناسب سمجھو کرو۔ اسی دن شام کو کارا کوریڈن کے کمرے میں آئی۔ کوریڈن اس وقت آرام کرسی پر بیٹھا ہوا کچھ سوچ رہا تھا۔ آہٹ پا کر چونک گیا۔ کیا چاہتی ہو؟ کوریڈن نے ناگواری سے کہا۔ تم سے کچھ باتیں کرنا چاہتی ہوں، اس نے جواب دیا۔ کوریڈن خاموش رہا۔ اگر کرنل ریچی مارا جائے تو کیا تمہیں افسوس ہوگا؟ نہیں، مگر تم نے یہ بات کیوں پوچھی؟ کرنل ریچی بہترین نشانے باز ہے نا؟ کارا نے کوریڈن کی بات پر توجہ دیے بغیر پوچھا۔ ہاں، دوسری جنگ عظیم کے دوران کرنل روس میں تھا، کارا نے کہا۔ میں اس سے مل چکی ہوں، وہ پورے ملک میں سب سے بہتر نشانہ لگاتا تھا۔ یہ کافی دن پہلے کی بات ہے، کوریڈن نے جواب دیا۔ اب کرنل بوڑھا ہو چکا ہے، اور تم اس کے باوجود یہ چاہتے ہو کہ چیخوں کے بعد مجھے فائر نہ کرنے دیا جائے۔ تمہارا کام اپنی تمام توجہ ڈرائیونگ کی طرف رکھنا ہے۔ میں جانتی ہوں، کارا بولی۔ اچھا یہ بتاؤ، کیا تمہارے پاس بھی ریوالور ہوگا؟ آخر تمہاری ان باتوں کا مقصد کیا ہے؟ تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ کوریڈن نے پوچھا۔ میں سمجھتی ہوں کہ میکیڈم یا چیخو دونوں میں سے کوئی بھی اس مہم سے بچ کر نہیں آ سکے گا، مگر مجھے اس کی فکر نہیں ہے۔ وہ میرے لیے کوئی حقیقت نہیں رکھتے، لیکن مجھے قطعی حیرت نہیں ہوگی اگر کرنل اس کے بعد بھی زندہ بچ رہے۔ کوریڈن ایک لمحے کے لیے کارا کی طرف غور سے دیکھتا رہا، پھر ایک دم کچھ کہے سنے بغیر کرسی سے اٹھ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ وہ سیدھا ایمس کے پاس پہنچا۔ ایمس پلنگ پر لیٹا ہوا کوئی فوٹو البم دیکھ رہا تھا۔ کیا بات ہے؟ ایمس نے کوریڈن کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر پوچھا۔ ذرا میرے کمرے میں آؤ، کوریڈن نے جواب دیا۔ کارا وہاں موجود ہے، میں چاہتا ہوں کہ جو کچھ وہ کہتی ہے تم بھی سن لو۔ ایمس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ وہ کیا بک رہی ہے؟ اس نے پوچھا۔ خود چل کر اس سے سن لو، کوریڈن نے کہا۔ ایمس اٹھ کر اس کے ساتھ چل دیا۔ جب وہ کمرے میں پہنچے تو کارا کمرے سے باہر نکل رہی تھی۔ ایمس کو دیکھ کر اس کا منہ بن گیا۔ جو کچھ مجھ سے کہہ رہی تھیں ذرا ایمس کو بھی بتا دو، کوریڈن نے کہا۔ میں نے جو کچھ کہا تھا اس کا ایمس سے کوئی تعلق نہیں تھا، کارا نے جواب دیا۔ پھر بھی بتانے میں کیا نقصان ہے، کوریڈن نے اصرار کیا، مگر کارا اس پر ایک نفرت انگیز نگاہ ڈال کر چپ چاپ باہر کی طرف چل دی۔ ٹھہرو، ایمس دہاڑا۔ کارا کے قدم رک گئے۔ پیچھے گھوم کر اس نے کہا، میں نے کہا نا کہ کوئی خاص، مگر میں جاننا چاہتا ہوں۔ ایمس بات کاٹ کر بولا۔ کارا پھر بھی خاموش رہی۔ یہ کہہ رہی تھی کہ میکیڈم یا چیخوں میں سے کوئی زندہ لوٹ کر نہیں آئے گا، کوریڈن بولا، اور یہ کہ کرنل ریچی اس کے بعد بھی قتل نہیں کیا جا سکے گا۔ تم نے یہ بات کیوں کہی؟ ایمس نے کارا سے پوچھا۔ میں مذاق کر رہی تھی، کارا ایمس کے غصے سے ڈر کر ہکلانے لگی۔ میرا یہ مطلب نہیں تھا۔ ادھر کارا کی بات ختم ہوئی، ادھر ایمس کا ہاتھ چلا۔ پوری قوت سے اس نے ایک زوردار تھپڑ کارا کے منہ پر رسید کیا۔ کارا چکرا کر فرش پر گری۔ آئندہ ایسی جرات مت کرنا، ایمس دہاڑا، نکل جاؤ یہاں سے۔ کارا آہستہ آہستہ فرش سے اٹھی۔ اس کا ہاتھ تھپڑ کھائے ہوئے گال پر رکھا تھا، ناک سے خون جاری تھا۔ کوریڈن یا ایمس کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھے بغیر وہ لڑکھڑاتی ہوئی کمرے سے نکل گئی۔ جب وہ چلی گئی تو ایمس بولا، فکر مت کرو، اب اس کا مزاج سیدھا ہو گیا ہوگا۔ مگر کارا کی نفرت بھری نگاہ یاد کر کے کوریڈن اب بھی مضطرب تھا۔ تمہیں اسے مارنا نہیں چاہیے تھا، اس نے کہا۔ ایمس مسکرایا۔ عورتیں صرف ایک یہی زبان سمجھتی ہیں، اب وہ تمہیں پریشان نہیں کرے گی۔ کوریڈن نے سوچا، کاش ایمس ٹھیک کہہ رہا ہو، مگر اسی شام کو جب اس نے برجر سے چھینا ہوا ریوالور چیک کرنے کے لیے کپڑوں کی الماری دیکھی جہاں اس نے ریوالور چھپا کر رکھا تھا تو اسے حیرت کا ایک شدید جھٹکا لگا۔ ریوالور وہاں موجود نہیں تھا۔ کوریڈن سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ کارا اس کے کمرے میں کچھ دیر اکیلی رہی تھی۔ یقیناً وہی ریوالور نکال کر لے گئی تھی، لیکن اب ریوالور کے بغیر وہ کرنل ریچی کے لیے کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ کوریڈن کئی منٹ تک الماری کے خالی خانے کو دیکھتا رہا اور سوچتا رہا کہ اب کیا کرے۔ اسے کسی نہ کسی طریقے پر کوئی دوسرا ریوالور حاصل کرنا تھا۔ اس مرحلے پر ایک بھی غلط قدم اسے تباہ کر سکتا تھا، مگر کرنل کو بچانے کے لیے کہیں نہ کہیں سے ریوالور ملنا ہی چاہیے تھا۔